नाज़रीन, पाकिस्तानी सियासत, पाकिस्तानी पुलिस, पाकिस्तानी जुडिशरी और पाकिस्तानी सिस्टम के बाद पाकिस्तानी सहाफत अवाम के कटहरे में खड़ी है। जिस तरह से अरशद शरीफ साहब ने कहा था कि बादशाह नंगा है, अब अवाम पाकिस्तानी ये कहना शुरू हो गई है कि सिर्फ बादशाह नहीं बल्कि यहाँ पर सारे के सारे नंगे हैं। इस अवाम के अंदर सारे नंगे हैं। अवाम इन सब नंगों को देख चुकी है, पहचान चुकी है और इन सबको आइडेंटिफाई कर चुकी है। पाकिस्तानी सहाफत एक नए निचले लेवल पर जाकर गिरी है और उसके ऊपर सवालात उठ रहे हैं और वो सवालात क्या हैं वो भी आपके सामने रख देते हैं। लेकिन इससे पहले आपने देखा होगा कि तहरीक इंसाफ के लोगों की बार बार जमानतें कैंसिल करवाई जाती, जमानतें बल्कि हो जाती थी, उसके बाद फिर गिरफ्तारी की जाती थी और उसके बाद उनसे प्रेस कॉन्फ्रेंस करवाई जाती थी। प्रेस कॉन्फ्रेंस में 20 से 22 साफी होते थे, मुख्तलिफ सवालात होते थे, लिहाजा थोड़ा सा टफ टाइम मिलता था। फिर बाद में मजाक बनना शुरू हो गया और यह भी सामने आना शुरू हो गया कि साफी खुद कहते थे कि जनाब ये 4 लाइनें हैं, इन 4 लाइनों के अलावा अगर आपके पास कोई नई लाइन है तो वो बता दें, नहीं तो ये 4 लाइनें सुन सुनकर हम लोग पक गए। उसके बाद क्या होता है कि पाकिस्तानी सहाफत के चैंपियंस को उठाया जाता है, आगे भी सीनियर लगाते हैं, पीछे भी सीनियर लगाते हैं, बीच में नाम लिखते हैं और सीनियर कहलाने में जो फख्र महसूस करते हैं, जो बाहर भी जाते हैं तो खुद को सीनियर तज्जियाकार, सीनियर साफी, सीनियर एनालिस्ट के तौर पर अपनी पहचान करवाते हैं। उन सीनियर्स के पास मखसूस लोगों को उठाकर गायब करके उन सीनियर लोगों के पास भेजा गया और उसके बाद पाकिस्तानी मीडिया के अंदर मखसूस किस्म के सीनियर साफी खुद अदालत बनते हैं, खुद पुलिस बनते हैं, खुद इन्वेस्टिगेटिव अथॉरिटी बनते हैं, खुद फैसले सादिर कर देते हैं और खुद अपने आप को ही रियासत समझकर सारी चीजों का ऐलान करते हैं। लेकिन पाकिस्तानी अवाम ने इन सब की फीती फीती कर दी है, इन सबको आइडेंटिफाई किया है, इन सबको पहचाना है और इन सबको असल में कॉर्नर करके छोड़ा गया है। अब जो आदिल शाहजेब साहब हैं, जो पाकिस्तान जो डॉन न्यूज के प्रोमिनेंट एंकर हैं, जिन्होंने जो सदाकत अब्बासी साहब का इंटरव्यू किया, अब वो उनके हवाले से सवालात हो रहे हैं, उस इंटरव्यू के हवाले से सवालात हो रहे हैं और ऑब्वियसली सबको पता है कि वो इंटरव्यू कैसे हुआ है, किस तरह से ऐसे इंटरव्यूज होते हैं। तो जो आदिल शाहजेब साहब हैं, एक तो वो फोन किसी का नहीं उठा रहे, हमारे कोऑर्डिनेटर ने भी तकरीबन 3 से 4 दफा उनसे कांटेक्ट करने की कोशिश की कि किसी तरह से उनसे राब्ता हो, कम से कम उनका मौकिफ हम ले सकें, लेकिन बहरहाल वो फोन नहीं उठा रहे या मुख्तलिफ कॉल्स को वो डिनाई कर देते हैं। वो एक इंटरव्यू के अंदर मौजूद थे और तकरीबन 4 दफा उन्होंने कहा जी मुझसे ये सवाल ना पूछे, मैनेजमेंट से जाकर पूछें। उनसे पूछा गया कि आपके इंटरव्यू में 50 कट क्यों लगे थे, कौन सी चीजें जो आपने एडिट करनी थी, कौन सा तासुर, कौन सा एक नैरेटिव आप बनाना चाह रहे थे। उन्होंने कहा मुझसे ना पूछे जी, आप जाकर ये सारी चीजें मैनेजमेंट से पूछें। तो 4 से 5 दफा वो ये कह रहे हैं मुझसे ना पूछे, जाकर मैनेजमेंट से पूछे, मुझे इस बारे में नहीं पता, मुझे उस बारे में नहीं पता। फिर उसी इंटरव्यू में वो कहते हैं मेरी इंटेग्रिटी के ऊपर सवाल किए जा रहे हैं, मेरी जो 15-16 साल की इंटरनेशनल बैनुल अक़वामी सहाफत है, उस बैनुल अक़वामी सहाफत के ऊपर सवालात उठाए जा रहे हैं। मैंने सोशल मीडिया देखना छोड़ दिया, मुझे फर्क ही नहीं पड़ता। और उन्होंने कहा जी 1 हफ्ता यानी 3 से 4 दिन इस इंटरव्यू को ऑन एयर करने के लिए इसलिए ले गए क्योंकि हम लीगल मैटर्स को चेक कर रहे थे। एक इंटरव्यू हो रहा है एक बंदे के बारे में जिसके बारे में आप कह रहे हैं कि 1 दिन पहले उसकी जमानत हो गई है, वो फ्री मैन है, तो फिर कौन सी ऐसी लीगल बाइंडिंग थी, कौन से ऐसे कानून के पेचीदा तरीन मामला थे कि डॉन न्यूज और आदिल शाहजेब साहब ने 3 से 4 दिन पाकिस्तान के माहिराना माहिर कानून और पाकिस्तान की जुडिशरी और पाकिस्तान के लॉ के अंदर से जनाब सारी चीजें निकालकर उसकी लीगल चेकअप किया और लीगल चेकअप करने के बाद वो इंटरव्यू ऑन एयर किया। बात यहां पर खत्म नहीं होती, बल्कि आसमा शिराजी साहिबा उन्होंने तो बाकायदा फैसला सादिर कर दिया। उन्होंने कहा जनाब ये जो बाकी छोड़े बंदा उठाया गया, मारा गया, कुटा गया, जो कुछ भी हुआ है, ये तो कंटेंट पर गौर करें। वो 161 की स्टेटमेंट जो पुलिस के सामने देते हैं और 164 की स्टेटमेंट जो मजिस्ट्रेट के सामने देते हैं, वो उन्होंने टीवी पर दे दी है। लिहाजा कंटेंट पर गौर करें जनाब, ये कंटेंट की वजह से सारा मामला खुल गया है, मार दो, पकड़ दो, गिरफ्तार कर दो, फैसला सादिर कर। यानी आसमा शिराजी साहब प्रोमिनेंट जर्नलिस्ट है, एक बड़ी जबरदस्त शख्सियत है, लेकिन उन्होंने टीवी पर बैठकर उन्होंने फैसला सादिर कर दिया कि जनाब ये 2-3 किस्म के बयानात आ गए, बात खत्म हो गई, इधर खत्म करें और पकड़ें और मारें और जो मर्जी अब करना है करें, फैसला हो गया जी, टीवी पर फैसला हो गया। यानी जो अदालत है वो टीवी टॉक शो पर लगती है, टीवी पर मेकअप करवाकर मुख्तलिफ शख्सियात को उनको पेस्ट्री बनाकर एक मखसूस अंदाज में इंटरव्यूज करके मामलात को चलाया जाता है। समी इब्राहिम साहब ये रिपोर्ट करते हैं कि पाकिस्तान के कुछ मखसूस साफी हैं वो रात की तारीकी में निकलते हैं, काली चादर ओढ़ते हैं और चादर के अंदर से थोड़ा सा मुंह निकालते हैं और मुख्तलिफ जगहों पर चाय खानों में जाकर बैठते हैं और वहां पर बैठकर तहरीक इंसाफ की शख्सियात के कानों में जाकर कहते हैं कि जनाब वो इमरान खान खत्म हो गया है, तहरीक इंसाफ पीटीए खत्म हो गया है, प्रेस कॉन्फ्रेंसेज होने वाली हैं, इंटरव्यूज होने वाले, लिहाजा आप छोड़कर मियां साहब की तरफ आ जाए, हल्के हल्के मियां साहब की तरफ नेड़े तेड़े करके आ जाएं। और अब तो खबरें ये भी आना शुरू हो गई पाकिस्तान में कि मियां साहब पाकिस्तान आ रहे तो बहुत सारे साफियों ने नए कपड़े ले रखे, नई उन्होंने मैचिंग पूरी ज्वेलरी एंड ऑल, यानी सब कुछ मैचिंग उन्होंने पहनना है और मियां साहब के साथ जहाज में बैठकर शायद यहां से वापस जाएं बाहर और जहाज में बैठकर वापस आमिर मतीन साहब उन्होंने इस हवाले से ट्वीट किया, वो आपके सामने रख देते हैं। आमिर मतीन साहब लिखते हैं कि साफी भाइयों में इस वक्त लड़ाई जारी है कि कौन नवाज शरीफ के साथ आएगा, कौन बिजनेस क्लास में बैठेगा, कौन इकोनॉमी क्लास में बैठेगा, कौन नवाज शरीफ के करीब कुर्सी पर बैठेगा, यानी मियां साहब के बिल्कुल करीब बैठकर सेल्फी लेगा। यकीनन इतने बड़े मौके पर मौजूद होना एक सहाफती मौका, सादत और एजाज भी है, मगर ये वाजे नहीं है कि इसके पैसे कौन अदा कर रहा है, क्या चैनल या साफी ये खर्चा उठा रहे,
اگر انہوں نے نہیں اٹھانا تو پھر نون لیگ کا بیانیہ پیش کرنا ہوگا پھر، یعنی ظاہر ہے جو آپ کو سیر سپاٹے کروائیں گے، جہاز کے جو جھولے آپ کو دلوائے گا وہ مفت تو نہیں دلوائے گا، اور میاں صاحب تو ویسے بھی مفت کام نہیں کرواتے، تو پھر یہ جو خرچے ہوں گے جو جہاز میں جو بزنس کلاس میں جو کھانا پینا ریوڑیاں چیوڑیاں ہوں گی، ان کے پیسے کون دے گا؟ اگر اس کے بعد وہ پوچھ رہے ہیں کہ اس وقت یہ ایک اعزاز سمجھا جا رہا ہے، مگر بھلے وقتوں میں کسی سیاسی پارٹی کے خرچے پر سفر کرنا شرم کا مقام ہوتا تھا، میڈیا ادارے بھی اس شرمناک الزام سے بچنا چاہتے تھے۔ کیا وقت آ گیا ہے؟ شرم آتی ہے صحافی ہونے پر کہ صحافی ایک سیاسی پارٹی سے ٹکٹ لے کر اس کا پروپیگنڈا کرنے کو فخر سمجھتے ہیں، اور ان کے ادارے بھی اسے اچھا گردانتے ہیں۔ اچھے زمانوں میں ڈان اخبار کے ایڈیٹر ادارے کی اجازت کے بغیر سرکاری دورے پر جانے پر نوکری سے نکال دیا جاتے تھے، مگر اب بے شرمی سے قیدی انٹرویو کو بغیر تناظر کے دکھا کر فخر محسوس کرتے ہیں، اور کوئی باعزت کہلانے والا صحافی اس بات پر نہ استعفیٰ دیتا ہے نہ بات کرتا ہے، اور پھر صحافت اور معاشرے میں عزت بھی چاہتا ہے۔ میں نے کبھی نہیں سوچا تھا کہ میں یہ دن دیکھوں گا، بڑے بڑے صحافی اور بڑے بڑے ادارے ایک راکھ کے ڈھیر کی طرح بیٹھ جائیں گے۔ میں خود بھی شرمسار ہوں کہ میں بھی اپنا کردار اس طرح سے ادا نہیں کر پا رہا جس طرح سے میں نے ہمیشہ سوچا تھا، مگر اپنے سے بڑے لوگوں اور اداروں کو اتنا چھوٹا دیکھتے ہوئے اپنی شرم یعنی وہ شرمندہ خود کو محسوس کر رہے ہیں عامر متین صاحب، اور انہوں نے کہا کہ میں بھی کردار نہیں ادا کر پا رہا، لیکن یہ شرم کا مقام ہے، یہ ڈوب کر مرنے کا مقام ہے۔ استعفے دینے چاہیے پاکستان میں صحافیوں کو۔ کولیپس ہے پاکستان کی نیوز انڈسٹری کا، بہت بڑا کولیپس ہے۔ ایک انفارمیشن کا جو سورس تھا پاکستانی صحافت، جو ایک پلر کے طور پر جانا جاتا پاکستان کے اندر، اس کا ایک کولیپس ہے، لیکن اس کے اوپر صحافی فخر محسوس کرتے ہیں، اغوا ہوئے لوگوں کے انٹرویوز کرتے ہیں، انٹرویوز چلا کر نیریٹو بلڈنگ کرتے ہیں، اور ایک مخصوص میں دیکھ رہا تھا مسلم صحافی صاحب، وہ جو توشہ خانہ کی جس گھڑی کے حوالے سے بات چیت ہوتی ہے، وہ گھڑی کو 3 سے 4 دفعہ پکڑ کر پپیاں دیتے ہیں، لٹرلی چومتے ہیں گھڑیوں کو، اپنے ہونٹوں کے ساتھ لگا لگا کر چومتے ہیں۔ یعنی اس حد تک ایک بغض ہے۔ ایک صحافی کا تو کام ہمیں بتایا گیا تھا رپورٹ کرنا ہے، ایک صحافی کا تو کام ہی نہیں ہوتا کہ وہ گھڑیوں کو جا کر پپیاں دے، وہ لوگوں کو لا کر پیسٹری بنا کر 50 کٹ لگا کر ایک انٹرویوز نشر کرے۔ ایک صحافی کا تو کام ہی نہیں کر رہا تھا کہ وہ وضاحتیں دے کے پیچھے شیشے میں جو عکس نظر آیا ہے وہ عکس کسی وردی والے کا نہیں ہے، وہ عکس کسی عام بندے کا ہے۔ لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ پاکستانی صحافت کھل کر اس وقت استعمال ہو رہی ہے۔ 10 سوالات ہیں جو کہ پوچھے جانے چاہیے تھے، جو پاکستانی عوام سوال کر رہی ہے، پاکستان کے کچھ متعدد صحافی سوال کر رہے ہیں کہ جناب جو صداقت علی عباسی ہیں ان سے 10 سوالات جب تک ان کے جواب نہیں ملتے ہم کسی بھی بات کو درست نہیں ثابت کریں گے، سمجھیں گے، اور یہی 10 سوالات عثمان ڈار صاحب سے بھی ہیں۔ پہلا سوال یہ کہ وہ کہاں تھے، دوسرا سوال یہ ہے کہ ان کو کس نے گرفتار کیا ہے، تیسرا سوال یہ ہے کہ وہ کس جگہ سے گرفتار ہوئے ہیں، چوتھا سوال یہ ہے کہ انہیں کہاں پر رکھا گیا ہے، پہلے دن انہیں پہلی بار کون ملنے آیا ہے، جو ملنے والا آیا وہ دیکھنے میں کیسا تھا، پہلا سوال اس نے کیا پوچھا، اس کے بعد یہ پوچھا جانا ہے کہ کھانے میں آپ کو کیا دیا گیا، کس جگہ پر آپ کو رکھا گیا، وہ جگہ کیسی تھی، وہ گھر کہاں ہے جہاں پر آپ کے بقول آپ شمالی علاقہ جات میں گئے یا جی بی میں گئے، وہ گھر کہاں پر ہے، وہ گھر کس گلی میں ہے، وہ گھر کس محلے میں ہے، اور اس گلی میں کون رہتے ہیں، اور پھر ساتھ ساتھ اپنی ٹیم کو بھیج کر ان سارے سوالات کی تصدیق کریں۔ تو یہ بنیادی سوالات تھے جو کہ پوچھے جانے چاہیے تھے کہ جناب آپ کہاں پر تھے، کس نے آپ کو مارا ہے، کس نے آپ کو اٹھایا ہے، کس نے آپ کو روٹی دی ہے، کس نے آپ کو کھانا دیا ہے، بندے کون تھے، گھر کون تھا، جگہ کون سی تھی، یہ وہ سارے سوالات ہیں جو کہ آپ پوچھنے والے ہیں لیکن یہ پوچھے نہیں گے۔ اب شاہین صبائی صاحب، صابر شاگرد صاحب یہ دونوں ٹویٹ کر رہے ہیں، اور یہ بڑی امپورٹنٹ ٹویٹ ہے کہ جو میڈیا ہے اس میں تقریباً جو پیسے تقسیم کیے گئے 5 ارب روپے جو پاکستانی نیوز چینلز کو دیے گئے ہیں، ان میں سے دنیا نیوز جہاں پر عثمان ڈار کا انٹرویو جاتا ہے، اور سما نیوز جہاں پر جو معذرت کے ساتھ ڈان نیوز پر گیا ہے، ڈان ہے جی تقریباً میں آپ کو بتا ڈان ہے چوتھے نمبر پر، اور جو دنیا نیوز ہے وہ دوسرے نمبر پر ہے جنہیں سب سے زیادہ پیسے دیے گئے ہیں۔ شاہین صبائی صاحب لکھتے ہیں ہمارے پیسے اور میڈیا آج کئی چینل پر کہانی چلاتے رہے کہ پی ڈی ایم حکومت نے میڈیا کو کتنے کروڑ روپے کے اشتہارات دیے، سب کو ذاتی خدمات کا صلہ تو ملنا ہی تھا، مگر میں ثبوت دے رہا ہوں کہ صرف سندھ حکومت یعنی زرداری نے اپنے بغل بچے محسن نقوی صاحب کا ذکر کیا ہے کہ وزیر اعلیٰ بنوانے کے لیے چند مہینوں میں ان کے چینل 24 نیوز کو ہر چینل سے زیادہ 78 کروڑ روپے کے اشتہارات دیے ہیں۔ صابر شاگرد صاحب بھی یہ سوالات اٹھا رہے ہیں کہ جو میڈیا کو اس طرح سے پیسہ دیا جا رہا ہے، اور جو میڈیا کے اینکر پرسنز ہیں، جو جرنلسٹ نہیں ہیں بلکہ جو مخصوص قسم کے اینکرز ہیں جو اسکرینوں پر بیٹھتے ہیں، ان کے پاس جو 8-8 10-10 کروڑ کی گاڑی ہے، ان کے جو گھر ہیں، ان کے بچے جو ملک سے باہر ہیں، ان کے جو بچے ایسے ایسے اسکولوں میں پڑھتے ہیں جہاں پر اتنی مہنگی ترین فی ہے، یہ پیسے کہاں سے لاتے ہیں، انہیں کون اتنا زیادہ پیسہ دے رہا ہے، یہ کون انہیں پیسے ٹھونس رہا ہے، یہ مال کہاں سے بناتے ہیں، اور پاکستانی صحافت کا، پاکستانی میڈیا کا کب احتساب کیا جائے گا، ان سب کو کب کٹہرے میں کھڑا کیا جائے گا، کیونکہ اس وقت بدقسمتی ہے کہ سب کھڑے ہو کر یہ کہنا شروع کر دیتے ہیں آزادی اظہار رائے کے اوپر حملہ ہو گیا ہے۔ اصل میں آج آزادی اظہار رائے ایگزسٹ ہی نہیں کرتا، بلکہ آزادی اظہار رائے آج بک چکا ہے، اس کی سودے بازی ہو چکی ہے، اور کوڑیوں کے بھاؤ پاکستانی صحافیوں نے اس ساری چیز کو بیچ دیا ہے۔ خیال رکھیے گا اپنا، اللہ حافظ۔ پاکستان میں اس وقت سب سے بڑا مسئلہ بولنے کا ہے، پاکستان میں بولنے نہیں دیا جاتا، زبانیں کھینچ لی جاتی ہیں، ڈر ہے، خوف ہے، ٹیرر ہے،
पाकिस्तान का मीडिया मुकम्मल तौर पर कंट्रोल्ड है, वेल मैनेज्ड है, एक मैसिव सेंसरशिप है। इसी तरह का दबाव पाकिस्तान में सियासत.pk भी फेस कर रहा है, जिसे पाकिस्तान भर में गुज़श्ता कई महीनों से मावरा आइन, मावरा कवानीन मुकम्मल तौर पर बंद कर दिया गया है, मुकम्मल तौर पर बैन कर दिया गया है। सियासत.pk की नशरियात को लिमिटेड करके पाकिस्तान में छोड़ दिया गया है। तमाम तर कानूनी मुआवजे के ऊपर आवाज उठाई गई, दस्तक दी गई, लेकिन हर तरफ से खामोशी है, सन्नाटा है, कहीं पर कोई सुनवाई नहीं है, कोई सुनने को तैयार नहीं है। लेकिन इसका हल क्या है? क्या खामोश हो जाएं? क्या सवाल ना करें? क्या मालूमात आप तक ना पहुंचाएं? क्या इंफॉर्मेशन आप तक ना पहुंचाएं? मालूमात भी पहुंचेगी, इंफॉर्मेशन भी पहुंचेगी, सवालात भी उठेंगे, लेकिन अब आपने रोल प्ले करना है, आपने अपना किरदार अदा करना है। और छोटा सा एक प्रोसीजर है, प्रोसेस है, उसके बाद आप अपना किरदार अदा करें और हमारी मदद करें। पहले आपने ये करना है कि हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करना है, उसके बाद ज्वाइन के बटन के ऊपर जाना है, क्लिक करके हमारा मेंबर बनना है। या फिर दूसरा ऑप्शन ये है कि आपने वीडियो की डिस्क्रिप्शन में जाना है, वहां पर पैट्रियन का लिंक मौजूद होगा, उस लिंक के ऊपर क्लिक करें और हमें सपोर्ट करें, हमारा हिस्सा बने, हमारी ताकत बने। ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।